नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। मैं अंसार अजीज़ नदवी आज आप लोगों के सामने प्राइम टाइम में ये बताऊंगा कि किस तरह दिल्ली में एक मौलाना को जय श्री राम का नारा न लगाने पर कातिलाना हमला किया गया। और साथ ही आज के प्राइम टाइम में दिल्ली में एक ट्यूशन टीचर ने बीवी और 3 मासूम बच्चों को कटर से काट डाला है और एक अंधोनाक वारदात पेश आई है। और मध्य प्रदेश में एक जोड़े को दरख्त से बांध करके खूंटे से बांधकर उनकी बेइज्जती की गई है। और इराक के एक मस्जिद में बम धमाका हुआ है जिसकी वजह से 7 नमाजी जाँ बाग हो गए हैं। और अमेरिका में एक मुसाफिर तैयारा हादसे का शिकार हो गया। इन तमाम चीज़ों पर नाज़रीन तफसीली रोशनी डालूंगा। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त कर लेता हूं कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। नाज़रीन, मुल्क हिंद में मॉब लिंचिंग, एक दूसरे पर हमला करना और धर्म के नाम पर, मज़हब के नाम पर एक दूसरे को निशाना बनाने की वारदातों में लगता है कि अब इजाफा ही होता जा रहा है और इस पर ब्रेक लगने का कोई भी इशारा नहीं लग रहा। दिल्ली में एक बार फिर जय श्री राम का नारा न लगाने पर अक़लियती तबके के एक शख्स को निशाना बनाया गया। बुरी तरह से जख्मी मौलाना मोमिन ने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा है कि रोहिणी में जुमेरात को 3 लोगों ने जय श्री राम का नारा लगाने के लिए कहा। मैंने जैसे ही इनकार किया तो उन्होंने मेरे ऊपर कार चढ़ाने की कोशिश की और कातिलाना हमला किया। पुलिस ने इस सिलसिले में एफआईआर दर्ज कर ली है और मौलाना के दावों की जांच कर रही है। पुलिस को दी गई अपनी शिकायत में मौलाना मोमिन ने कहा कि जुमेरात को जब वो मस्जिद से निकलकर मदरसे के पास टहल रहे थे तो उनके पास कार पर सवार कुछ नौजवान पहुंचे। कार में बैठे कुछ लोगों ने उन्हें जय श्री राम का नारा लगाने को कहा और जब उन्होंने ऐसा नहीं किया तो उन्हें कार से टक्कर मारी। हैरानी की बात यह है कि पुलिस ने इस पूरे मामले को हल्के में लिया है और उसे महज हादसा करार देते हुए एक्सीडेंट का मामला दर्ज किया है। अब दिल्ली पुलिस मौलाना मोमिन के इल्जामात की जांच में मसरूफ हो गई है। पुलिस इस मामले में वाक़े की जगह पर मौजूद सीसीटीवी फुटेज हासिल करने की कोशिश कर रही है। वाज़ेह है कि इससे कबल भी दिल्ली में जय श्री राम का नारा लगवाने का दबाव एक डॉक्टर पर बनाया गया था। दरअसल महाराष्ट्र के मशहूर डॉक्टर और राइटर अरुण गडरे और राजधानी दिल्ली के मसरूफ तरीन इलाका कैनाट प्लेस में टहल रहे थे जब नामालूम अफराद ने उन्हें जबरन जय श्री राम का नारा लगाने को कहा। वाक़या इसी साल 26 मई का है। तो नाज़रीन, अब दिल्ली में भी ये जय श्री राम का नारा लगाने वाले जो एक अकीदतमंदी का नारा था उसको अब एक मखसूस कौम को चिढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके अंदर कोई भक्ति नज़र नहीं आती बल्कि वो दूसरों को चिढ़ाने के लिए उसके अंदर मौजूद उसकी रूह को ख़त्म करके उसके लिए एक दूसरों को वरगलाने और दूसरों को नीचा गिराने के लिए जय श्री राम का नारा लगाया जा रहा है, जो बहुत ही गलत है। और बिलखुसूस इस सिलसिले में मुसलमानों को, निहत्ते मुसलमानों को, राहगीरों को परेशान किया जाता है। ऐसे हालात में दिल्ली जैसे इलाके से इस तरह की वारदात आना और इस तरह के वाक़यात का आना बहुत ही काबिल अफसोस है। जो मुल्क हिंद के मरकज़ में ही इस तरह होगा तो दीगर रियासतों में भी इस तरह के वारदात पेश आएंगे। इस तरह की जो है चीज़ें पेश की जा रही हैं और ये बहस जारी है। लिहाजा अब उन लोगों को जो जय श्री राम का नारा दहशत पसंदी के लिए, दहशतगर्दी के लिए और इंतहा पसंदी के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उन लोगों को अब इन तमाम चीज़ों से बाज आ जाना चाहिए। बहरकैफ नाज़रीन, दूसरे एक दिल्ली की ही एक अफसोस तरीन वारदात मौसूल हुई है। दिल्ली के महरोली इलाके में जुमा को देर रात एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया जिसमें ट्यूशन पढ़ाने वाले टीचर ने अपनी बीवी और 3 मासूम बच्चों को कत्ल कर दिया है। उपेंद्र शुक्ला नाम की इस ट्यूशन टीचर के बारे में बताया जा रहा है कि वो लंबे वक्त से डिप्रेशन का शिकार है जिसके चलते उसने एक कदम उठाया। उपेंद्र की दिमागी हालत इस कदर ख़राब थी कि उसने अपने पूरे अहले खाना को कट्टर से काट डाला। ज़राए के मुताबिक इसने रात के 1 बजे सभी लोगों का कत्ल किया। जनूबी दिल्ली के डीसीपी ने बताया कि एक मुलजिम ने कत्ल करने के बाद एक नोट भी लिखा जिसमें उसने अपने पूरे अहले खाना को कत्ल करने की बात कबूल की है। नाज़रीन, वाज़ेह है कि उपेंद्रा की वालिदा भी इसी मकान में रहती है जहां ये वारदात अंजाम दी गई। सुबह जब उपेंद्रा ने अपना दरवाज़ा नहीं खोला तो उन्होंने इसकी इत्तला पड़ोसियों की दी, जिसके बाद पुलिस को इत्तला दी गई। पुलिस मौके वारदात पर सुबह 8:30 बजे पहुंची और मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। उपेंद्र के बच्चों में एक लड़की और 2 लड़के थे। इनमें बच्ची की उम्र 6 साल की थी, बड़े बेटी की उम्र 5 साल और छोटे बेटी की उम्र सिर्फ 2 माह की थी। जालिम को 2 माह के बच्चे को भी कटर से काटते वक्त भी रहम नहीं आया और उसने इस मासूम बच्चे को भी काट डाला। पुलिस ने उपेंद्रा को तो गिरफ्तार कर लिया और पूछताछ के दौरान वो बार बार एक ही बात ही कहता रहा है कि वो लंबे वक्त से डिप्रेशन का शिकार है
جب اسے قتل کرنے کی وجہ پوچھی تو اس نے کوئی صحیح جواب نہیں دیا، بس یہی دہراتا رہا ہے کہ وہ بہت دنوں سے کافی پریشان ہے۔ پولیس اس پہلو کے علاوہ بھی جانچ کر رہی ہے۔ ناظرین، دیکھا کتنا اندوہناک واقعی واردات ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی واردات سے ہم تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے کہ ایک آدمی ٹینشن اور ڈپریشن میں اس قدر ملوث ہو جاتا ہے اور زندگی کے مسائل اس کو اس انداز میں گھیرا کر لیتے ہیں کہ وہ اپنی بچیوں کو بھی نہیں چھوڑتا اور اپنی بیوی کو بھی، اور رات دیر گئے ان کا گلا کاٹ دیتا ہے۔ ایسے اللہ تعالیٰ آزمائشوں سے ہمیں بچانا چاہیے، اور اس طرح کی واردات، ڈپریشن اور ٹینشن کی شکایتیں آتی ہی رہتی ہیں۔ اصل میں اس کی وجوہات پر ہمیں نظر کرنا چاہیے کہ آخر اس طرح کے مرض کے ہم لوگ کیوں شکار ہو جاتے ہیں اور کیوں زندگی کے مسائل کو اس قدر ذہن پر لے لیتے ہیں کہ وہ اس کے سامنے بیوی اور بچوں کی بھی کوئی وقت نہیں رہتی، اور وہ پھر اپنے ڈپریشن کے چلتے جو ہے بچوں کو بھی ختم کر دیتا ہے۔ یہ واقعی بہت ہی قابل افسوس واردات ہے۔ بہرکیف ناظرین، ایک اور افسوسناک خبر پہنچی ہے مدھیہ پردیش سے۔ ایک لڑکا اور لڑکی کو ان کے افیئر کی وجہ سے، یعنی ان کے درمیان جو رشتہ تھا اس کی وجہ سے جو ہے ناراض لوگوں نے 2 کمبوں سے باندھ کر کے ان پر ظلم و تشدد کیا ہے، اور یہ 20 جون کی واردات ہے، اور یہ ویڈیو اس قدر وائرل ہو گئی ہے جو کنڈ ولیج میں، جو امبوا پولیس تھانے کے اس میں آتا ہے، علی راج پور ضلع میں، وہاں کا یہ واقعہ ہے کہ ایک لڑکی کو اور اس کے عاشق کو باندھ کر کے ان کے عشق کے چلتے جو ہے لوگوں نے ان کو بہت زیادہ زدوکوب کیا ہے، ان کو بے عزت کیا ہے ایک کمبھے سے باندھ کر کے، اور یہ ویڈیو بھی وائرل کر دی گئی ہے، جس کے چلتے جو ہے اس وقت جو ہے پولیس نے معاملہ درج کر لیا ہے اور اس ظلم و ستم سے ان لوگوں کو بچا لیا ہے۔ اور یہ کون لوگ ہیں، کیا جو ہے وہ لڑکے کون تھے، اور کیوں، کہیں ایسا تو نہیں کہ جو ہے بین المذاہب تھے یا پھر جو ہے بین مذاہب تھے، یہ ساری چیزیں کھوجنے کی کوشش کر رہی ہے۔ پولیس کا ماننا ہے کہ اس سلسلے میں 4 لوگوں کو جو ہے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دیپا لڑکی کی شناخت بتائی گئی ہے جو ہے ان پر ظلم و ستم اس پر کیا گیا تھا۔ بہرکیف ناظرین، اب خبر عراق سے۔ عراق کے دارالحکومت بغداد کے مشرقی علاقے میں مسجد میں ہونے والے بم دھماکے کے نتیجے میں 7 نمازی شہید اور 20 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ خبر رساں اداروں کے مطابق دھماکہ جمعہ کے روز مشرقی بغداد میں البلدیات کالونی میں ہوا۔ پولیس کے مطابق حملے میں بارودی جیکٹ اور بم کا استعمال کیا گیا تھا۔ کسی گروپ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ بم دھماکے میں زخمی ہونے والے نمازیوں میں سے بعض کی حالت زیادہ تشویشناک ہے، جس کے باعث ہلاکتوں میں اضافے کا امکان ہے۔ خیال رہے کہ داعش کو شکست دینے کے بعد بغداد میں سن 2017 کے بعد بم دھماکوں کے واقعات میں کافی کمی آئی تھی۔ تازہ بم دھماکوں نے دارالحکومت بغداد کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ ناظرین، ایک اور خبر چھوٹی ہے، مختصر ہے، امریکہ سے، وہ یہ کہ امریکہ میں ہوائی صوبے کی ووہو جزیرہ میں سنیچر کی شام ایک طیارہ حادثے کا شکار ہو گیا، جس میں سوار تمام 9 لوگوں کی موت ہو گئی ہے۔ مقامی حکام نے تمام لوگوں کے مارے جانے کی تصدیق کی ہے۔ ہوائی صوبے کے ٹرانسپورٹ محکمے نے ٹویٹ کیا کہ نہایت دکھ کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ کنگ ایئر طیارہ جوڈلنگم ایئر فیلڈ کے نزدیک حادثے کا شکار ہو گیا تھا۔ اس میں سوار تمام مسافروں کی موت ہو گئی۔ مقامی ہوائی نیوز ویب سائٹ نے بتایا کہ ہونا لولو فائر بریگیڈ محکمے کو مقامی وقت کے مطابق شام 6:30 بجے فون پر طیارے کے حادثے کا شکار ہو جانے کی اطلاع ملی، اور فائر بریگیڈ کا عملہ جب وہاں پہنچا تو انہوں نے طیارے کو آگ کی لپٹوں میں گھرا ہوا پایا۔ طیارہ ووہو جزیرے کے شمالی ساحل پر حادثے کا شکار ہوا تھا۔ بہرکیف ناظرین، آج کل کے دنوں میں جو ہے طیاروں کے حادثات کی بہت زیادہ خبریں آ رہی ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ابھی کچھ دن قبل یہاں پر ہمارے ملک کی ہند کے ایک فوجیوں سے وابستہ، ایک فضائی فوجیوں سے وابستہ ایک طیارہ جو حادثے کا شکار ہو گیا تھا، ہیلی کاپٹر شکار ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے 11 لوگوں کی موت ہوئی تھی جو فوج سے وابستہ تھے۔ بہرکیف ناظرین، آج کے ہمارے پرائم ٹائم میں اتنا ہی۔ انشاءاللہ پھر آپ سے کل کسی اور عنوان کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔